यहाँ 2024 में बलूचिस्तान का किस्मत का फैसला सरीना होटल में हो रहा था। अब उसका एक मिसाल आपको देता हूँ। हमारा रेकोदिक कम से कम 600 अरब डॉलर का हमारा है, उसमें रेयर अर्थ मिनरल, जिस पे यूक्रेन में भी आज जंग हो रहा है, वो भी बुनियाद उसका रेयर अर्थ मिनरल्स है। आप अंदाज़ लगाएं, वो गैर मुल्कियों पे गैर नुमाइंदा वफाकी हुकूमत बेच चुका है, मगर फिर बलूचिस्तान के लोगों के साथ मजाक क्या करते हैं। मियाँ शहबाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं ये जो पेट्रोल सस्ता हुआ है उसको के टैक्स को हम कम नहीं करेंगे, हम फिर कोयटा कराची सड़क बनाएंगे, यानी हमारे वसाइल लूटने के बाद खैरात और एहसान पे हमारे सड़कें बनाएं। ये सड़क बनाने का 10 दफ़ा इमरान खान साहब ने भी ऐलान किया था, पहले हुकूमत में शहबाज शरीफ ने किया। अब खैरात के पैसों से हमारे सड़कें बनेंगे। आम आदमी इतना तो सोचता है कि जिस सूबे में अरबों खरबों डॉलर्स के वसाइल हैं उसको आप खैरात के पैसों से एक सड़क बना के देते, जबकि पंजाब में 100 बड़े प्रोजेक्ट 600 बिलियन रुपए का एक सड़क वहाँ बन रहा है। इसमें आखिर हमारे लोग फिर सोचेंगे और फिर हम जैसे लोग कमज़ोर लोग शायद घर में बैठे रहें, मगर मुज़ाहमत करने वाले लोगों को फिर मैं और आप नहीं रोक सकेंगे। रुकावटें नहीं है, हम आइन को ही नहीं मानते। रुकावट सबसे बड़ी ये है, आइन को माने, आइन में जो लिखा हुआ है उसके मुताबिक मुल्क का निज़ाम चलाएं, सब हल हो जाएगा। कानून की बालादस्ती हो। आइन बनवाने की जी आपने कोशिश नहीं की जब आप वज़ीर आज़म थे? नहीं, हमें उस वक्त कोई मसला नहीं था। मैंने कभी कोई शिकवा नहीं किया कि मेरे पास इख्तियारात नहीं थे। मेरे पास जो इख्तियारात थे मैंने काम किया, लेकिन उसी दौरान ये भी हुआ कि बलूचिस्तान की हुकूमत गायब हो गई। असम्बली यहाँ में आया तो यहाँ असम्बली ही नहीं थी। ये सब चीज़ें हुई हैं इस मुल्क के अंदर। यहाँ सेनेट का इलेक्शन चोरी हो गया, चेयरमैन का इलेक्शन चोरी हो गया। मैंने हमने उसकी मुखालफत की। वहाँ भी उस वक्त मैंने कहा कि मैं सेनेट में नहीं जाऊँगा, ये नया नुमाइंदा सेनेट है। तो हमने ये बतदरीज ये खराबियाँ पैदा कर दी हैं, इनको ख़त्म करने की ज़रूरत है। आज हमें समझने की ज़रूरत है कि मामला इस तरह नहीं चल सकता। साहब से एक ताल्लुक़ है, एक इज़्ज़त का रिश्ता है, वो कायम रहेगा। मैंने उनको जमात की दावत नहीं दी, ना मैं कभी दूंगा। वो खुद बेहतर फैसला कर सकते हैं, मुझसे बहुत बेहतर वो सियासत समझते हैं। हमने अपना काम कर रहे हैं, हमने जमात में एक सलाहियत बना दी है। हम मुल्की मामलात पर भी बात करते हैं, हमने उसको ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं ज़िले सतह पर। पाकिस्तान में लंबा काम होता है, ये मुश्किल काम भी है, लेकिन हम समझते हैं कि आज ये मुल्क की ज़रूरत है तो हम अपना काम कर रहे हैं। हाजी साहब ने बड़ी हमेशा एक दबंग तरीके से, एक बड़ी वजाहत के साथ, बड़े खुले तरीके से मुल्क की भी बात की है, बलूचिस्तान की बात भी की है, आइन की बात भी की है। तो प्लान पूछते हैं अगर आप मुझसे कि प्लान क्या है, ये आपने सवाल किया है। प्लान हमारा आइन है। पाकिस्तान के हर सियासतदान का प्लान आइन है और होना चाहिए। उसी के अंदर हर मसले का हल है। अगर हम आइन को तोड़ेंगे, और ये मुल्क की बदनसीबी है कि इस मुल्क के तमाम आइनी ओहदेदार, चाहे वो जुडिशरी में हो, पार्लियामेंट में हो, गवर्नमेंट में हो, अफवाज में हो, आइन के तहत हलफ उठाते हैं। और ये एक वाज़ेह बदनसीबी है कि पाकिस्तान में हर आइनी ओहदेदार हर रोज़ हलफ तोड़ रहा हो, फिर हम कहते हैं मुल्क नहीं चलता। तो प्लान, यहाँ पर प्लान बनाने की ज़रूरत नहीं है। प्लान आपके पास मौजूद है, उसकी बात करें। बात करना पहला कदम होता है। सियासत हमेशा बातचीत से होती है, बंदूक से सियासत नहीं होती। आप नफरत से सियासत नहीं कर सकते, इंतशार में सियासत नहीं होती। ये हमारा तरीका है। सर, आप 10 माह तकरीबन आपने गुजारा जब आप वज़ीर आज़म। ना मसाइल एक दिन में पैदा होते हैं, ना एक दिन में हल होते हैं। एक सोच चाहिए होती है, और मसाइल जो हल होते हैं, जो वफाक और सूबों का रिश्ता है, ये आइनी प्लेटफॉर्म पर हल होता है। चाहे वो सेनेट के अंदर हो, कौमी असम्बली में हो, CCI में हो, वहाँ पर हल होते हैं। और हमने उस वक्त पूरी कोशिश की कि जो मैं मुस्लिम लीग नून का वज़ीर आज़म था, और हमने पूरी कोशिश की कि जो वसाइल हैं उनके बारे में बात हो सके। ये रिकोडिक का मामला उसी वक्त आया था, सुई भी रीनेगोशिएट हुआ, कच्ची कनाल भी बना, ये सब चीज़ें हुई उस ज़माने में। लेकिन ये काफ़ी नहीं है, इस सिलसिले को आगे चलाने की ज़रूरत है। और सबसे बड़ी ज़रूरत है सोच को बदलने की। तो आज हम सोच को बदलने की बात कर रहे हैं, ताकि
یہ جو بلوچستان میں ہو رہا ہے یہ قابل قبول نہیں ہونا چاہیے. بلوچستان پہلے بھی یہیں پر تھا. ہم نے نہیں کبھی سنا کہ کسی بلوچ نے کسی پنجابی کو مارا ہو، کسی پٹھان نے کسی بلوچ کو مارا ہو، کسی ہزارہ کو یہاں قتل کیا گیا ہو. تو آخر یہ کیا حالات پیدا ہوئے ہیں پچھلے 20 سال میں کہ آج اتنی انتشار اس صوبے کے اندر ہے؟ یہ سوال ہمیں کرنا چاہیے. ہمیں سوال یہ کرنا ہے کہ کیوں آج اس صوبے کا نوجوان اور خاص طور پر بلوچ نوجوان جو ہے وہ اٹھ کر پہاڑ میں چلا گیا؟ کیوں آج وہ اس ملک سے مایوس ہوتا جا رہا ہے؟ آپ کے سامنے کراچی میں خودکش حملہ جو ہوا ایک خاتون نے کیا، وہ ہم سب سے زیادہ پڑھی لکھی خاتون تھی، 2 چھوٹے بچے تھے، اچھے خاندان کی تھی، خاوند کسی نوکری کرتا تھا. تو آخر کیا حالات پیدا ہوئے، کیا سوچ تھی کہ وہ خاتون خودکش حملہ آور میں تبدیل ہو گئی؟ یہ سوال ہم نے آج اپنے آپ سے کرنے ہیں، اس ملک کے عوام نے کرنے ہیں سارے، اور اس کا حل تلاش کرنا ہے. اس کا حل نمائندہ حکومتوں میں ہے، آئین کی بالادستی میں ہے، قانون کی حکمرانی میں ہے. اور یہ ایک سفر ہے، یہ ایک دن میں ہی خرابیاں پیدا نہیں ہوئی، اس کا آپ کو مقابلہ کرنا پڑے گا. ہم اپنے رائے کا اظہار اس کو پڑھ کے اپنا مشورہ کر کے دیں گے. ایک بنیادی نقطہ ہے کہ اگر وہ ایکٹ جو ہیں یہ متصادم ہے آئین میں، آئین بڑا واضح ہے، اگر متصادم ہے تو یہ غلط ہے. اور پھر خرابی وہیں پر ہے کہ کیا یہ اسمبلیاں بلوچستان کے عوام کی نمائندہ اسمبلیاں ہیں؟ کیا یہ عوام کی منتخب شدہ اسمبلیاں ہیں؟ یہ ساری بات سوچ کے اظہار کر دیا آپ کے سامنے، پبلکلی کر دیا. ہم اس بات پہ قائم ہیں. میں نے پہلی بات یہ کہی تھی، ہم یہاں تو رسمی طور پر یہ کوئی پریس کانفرنس کرنے نہیں آئے، کوئی فوٹو کھنچوانے نہیں آئے. ہم حقیقت میں پتہ کرنے آئے ہیں کہ ان مسائل کا حل کیا ہے، لوگ یہاں پر کیا سوچ رہے ہیں. یہ اور میں نے بلوچستان بہت عرصے سے میں آتا ہوں، میں پچھلے 50 سال سے بلوچستان آ رہا ہوں. تو ہم یہ اس کا حل ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں آج سب کے سامنے، کیونکہ یہاں پر تو سیاست نفرت میں بدل گئی ہے، تفریق ہو گئی ہے سیاست کے اندر. ہم نے تباہ کر دیا ملک کے سیاسی نظام کو. تو اس کا آپ نقصانات آج دیکھ رہے ہیں، ان کا حل تلاش کرنا ہے. حل بات چیت سے ہوتا ہے. اور اس کا ایک پہلو ہے کہ ہم آتے ہیں، بات کرتے ہیں، آپ کی بات سنتے ہیں، سوچ لے جاتے ہیں، وہاں جا کے دوسروں سے بات کرتے ہیں، ان کو سمجھاتے ہیں. صاحب نے بھی اور نوازادہ صاحب نے بڑی باتیں کی ہیں. ایک بڑی اہم بات ہے جس پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ جو ہماری بلوچ خواتین ہیں ان کے ساتھ کچھ سیاسی کارکن بھی ہیں جن کو حکومت نے بغیر کسی کیس کے ان کو نظر بند کیا ہوا ہے. اور میں سمجھتا کہ وہ سیاسی جدوجہد سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، ان کے نقطہ نظر سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، لیکن قانون کے برخلاف کوئی اگر مقدمہ ان پہ نہیں ہے، کوئی جرم انہوں نے نہیں کیا، ان خواتین کو خاص طور پہ جو بارنگ بلوچ ہیں ان کے ساتھی ہیں، ان کو جیل نظر بند کر کے رکھنا ہے، جیل پر ان کو ڈالنا، یہ نہایت یہ کسی قانون اور اخلاق کے خلاف بات ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اس بات کو بھی ضرور اس کو پہنچنا چاہیے کہ وہ پہنچایا جائے وہاں پر جہاں تاکہ ان لوگوں کو رہا کیا جائے، خواتین اور کارکنوں کو رہا کیا جائے. یہ بڑا ضروری بات ہے. بہت شکریہ. 75 سال تو ہم نے خرابی پیدا کی ہے نا. ہر سفر کا ایک آغاز ہوتا ہے، ایک سوچ کا ایک آغاز ہوتا ہے. ہم اس لیے آج یہاں بیٹھے ہیں کہ ہم آپ کی بات سن سکیں، ہم مسئلے کا حل آپ کے سامنے رکھا ہے. میں نے آپ کے سامنے سیدھی بات کر دی ہے، نمائندہ حکومتیں نہیں ہوں گی بلوچستان کا مسئلہ حل نہیں ہوگا، قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی بلوچستان کے مسائل حل نہیں ہوگی. یہ پاکستان کا ہر مسئلہ آج اس کے نوجوانوں کا مسئلہ ہے. یہ ملک 2/3 جو یہاں پر آبادی ہے وہ نوجوانوں کی ہے. ہر مسئلہ چاہے ریکو ڈک کا ہو، چاہے اسمگلنگ کا ہو، جو مسئلہ آپ پاکستان میں دیکھیں گے یہ نوجوان کا مسئلہ ہے. ہم نے اس کو امید دینی ہے، آج بات کرنی ہے، کل اس کا حل تلاش کرنا ہے. یہ